अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं मोहम्मद इशफाक। नाजरीन, आईन पाकिस्तान तमाम शहरियों को बराबरी के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। उनको बराबरी का जो बुनियादी हकूक हैं वो उनको फराहम करता है, लेकिन अगर कहीं कभी इस हवाले से उस शिक पर अमल ना हो तो फिर अदालतें मुदाखलत करके जो बराबरी के हवाले से हकूक हैं उनसे मुतल्लिक अमल दरामद करवाती है, चाहे वो अक़लियती बरादरी हो या अक्सरियती हो, तो तमाम जो है वो उनके साथ यकसा सलूक किया जाता है। ये तो है हमारे आईन पाकिस्तान और अदालतों का। और इस हवाले से अगर हम बात करें लाहौर हाई कोर्ट की अदालतों की बात करें या सुप्रीम कोर्ट की, सिंध हाई कोर्ट की, तो हजारहा फैसले ऐसे हैं जिनमें अक़लियतों को मुकम्मल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने पर जोर दिया गया है, उनके साथ बराबरी का सलूक करने पर जोर दिया गया है। और कहीं कभी तफरीक हो भी जाए तो उस पर भी अदालतें मुदाखलत करके सख्त रिमार्क्स पास करती हैं, सख्त ऑर्डर पास करती हैं। तो आईने पाकिस्तान पर अमल दरामद के लिए सबसे जो बड़ी जामिन है अक़लियतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो अदालतें हैं। तो ये मैं बातें इसलिए कर रहा हूँ कि पिछले कुछ रोज़ एक वाक़या यहाँ पर पेश आया और उस वाक़े में जो अक़लियती बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले वेटर को नौकरी से बरतरफ किया गया। तो ये बात आज मैं जो चीज़ें आपके सामने रखने जा रहा हूँ ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि किसी शख्स को लाहौर हाई कोर्ट की 150 साल तारीख में किसी एक शख्स को इस वजह से नहीं निकाला गया कि वो अक़लियती बरादरी से ताल्लुक़ है या उसका किसी और से कोई ताल्लुक़ है, किसी और फ़िरके से ताल्लुक़ है। बिल्कुल ऐसा लाहौर हाई कोर्ट की 150 साल तारीख में नहीं हुआ। हाँ, अगर कार्रवाई होती है, बल्कि मैं सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट ही क्यों कह रहा हूँ, बल्कि पूरे पाकिस्तान के तमाम इदारों में, PIA है, रेलवे है, इसी तरह से FBR, जितने सरकारी इदारे हैं, जितने प्राइवेट इदारे हैं, कभी भी इस बुनियाद के ऊपर, किसी मजहबी बुनियाद के ऊपर किसी शख्स को नौकरी से नहीं निकाला गया। अब आ जाते हैं असल मामले के ऊपर कि ये मामला लाहौर हाई कोर्ट में था क्या। देखिए, ये बात तो एक बहुत क्लियर है कि कहीं भी, चाहे आप गवर्नमेंट के जो ऑर्गेनाइजेशन हो या प्राइवेट हो, मिसकंडक्ट जो है वो उसके ऊपर किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज नहीं होता, क्योंकि अगर इदारे में डिसिप्लिन होगा तो वही इदारा सर्वाइव करेगा, अगर डिसिप्लिन नहीं होगा तो इदारा भी सर्वाइव नहीं करेगा और लोगों के नुकसान होंगे, वहां पर लोगों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं होगा। ये डिसिप्लिन नाफिज करना ये ऑर्गेनाइजेशन के जो सरबराहान हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वो करते भी हैं। लाहौर हाई कोर्ट के जो यहाँ पर जो जजेस रेस्ट हाउस के जो वेटर हैं सिंधु सैमुअल, उनको नौकरी से मुख्तसर में बात करूंगा, नौकरी से सिर्फ इसलिए निकाला गया कि उन्होंने मिसकंडक्ट किया, उन्होंने जजेस के हवाले से वहां पर बातें की, उसकी वीडियो मौजूद है। तो आज लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से तमाम तर इंक्वायरी मुकम्मल होने के बाद सैमुअल सिंधु को नौकरी से बरतरफ किया गया है और वजह बताई गई है कि ये मिसकंडक्ट की बुनियाद पर निकाला गया है, क्योंकि उन्होंने जिस बुनियाद के ऊपर उनको नौकरी दी गई थी उन्होंने उन रूल्स को फॉलो नहीं किया, उन्होंने उन जो कवानीन थे उनको फॉलो नहीं किया, तो उसके बाद फिर उनको मिसकंडक्ट की बुनियाद पर नौकरी से बरतरफ किया गया। यही नहीं बल्कि यहाँ पर सिविल जजेस को, यहाँ पर एडिशनल सेशन जजेस को, सेशन जजेस को और अदालती अफसरान को कई मरतबा और मुतअद्दिद ऐसे वाक़यात हुए हैं जिनको मिसकंडक्ट की बुनियाद पर नौकरी से निकाला गया है। लाहौर हाई कोर्ट की 150 साल तारीख में कभी किसी को मजहब की बुनियाद पर नौकरी से नहीं निकाला गया। अब अगर हम अक़लियतों की जो मैं बात आपसे कर रहा था, तो अक़लियतों के हवाले से मैं आपको ये बताता चलूं कि लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस समेत तमाम जजेस के घरों में इस वक्त जो अक़लियती बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले हैं वही खाना पकाते हैं, वही खाना सर्व करते हैं, वही सारे घर का निज़ाम संभाले हुए हैं और वो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके के साथ अपनी ज़िंदगी भी गुजार रहे हैं। अगर हम चीफ जस्टिस हाउस की बात करें तो जो इन्फॉर्मेशन जो मैंने इकट्ठी की है उसके मुताबिक चीफ जस्टिस हाउस में, मैं बात चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की नहीं कर रहा, चीफ जस्टिस हाउस की बात कर रहा हूं। जब से इस हवाले से जो चीज़ें सामने आई हैं तो मैंने कहा ये अपने नाजरीन तक पहुंचाऊं कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मिसालिया नीलम
کیا جو کھانا بناتے ہیں وہ بھی کرسچن ہیں، جو کھانا سرو کرتے ہیں وہ بھی کرسچن ہیں، جو ساری گروسری لے کر آتے ہیں وہ بھی کرسچن ہیں. تقریباً آلموسٹ 90% جو ان کا سٹاف ہے ان کا تعلق اقلیتی برادری سے ہے، اور کبھی یہ تفریق کا عنصر سامنے نہیں آیا کہ ان کو کبھی کوئی شکایت ہو، بلکہ وہ خود کو محفوظ سمجھتے ہیں اور وہ خود کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک محفوظ جگہ پر اپنے فرائض ادا کر رہے ہیں، اور نہ ان کے خلاف کبھی کوئی شکایت ہوئی، کیونکہ وہ کبھی مس کنڈکٹ انہوں نے نہیں کیا، کبھی ان سے کوئی اس طرح کی کوتاہی نہیں ہوئی جس کی وجہ سے ان کے خلاف کوئی کارروائی ہو. تو جتنے بھی جو ججز کی جو کروکری ہے اس کے اوپر بھی میں آتا ہوں کہ وہ کیا ہے. یہاں پر جو باتیں کی جاتی ہیں کہ جی پتہ نہیں کوئی بادشاہت کا نظام ہے، کوئی پتہ نہیں کیا کون سے ایسے برتن ہیں جو یہ ججز استعمال کرتے ہیں. تو پورے پنجاب کے جو ریسٹ ہاؤس ہیں ججز کے لیے، ان ریسٹ ہاؤس میں تمام ججز کے لیے لاہور ہائی کورٹ کا لوگو لگا ہوا سرکاری برتن استعمال ہوتے ہیں. ان میں کسی بھی قسم کا کوئی پرائیویٹ جو کروکری ہے وہ یوز نہیں ہوتی، سرکاری کروکری یوز ہوتی ہے. اور ملتان بینچ میں، لاہور ہائی کورٹ کے ججز ریسٹ ہاؤس میں، اسی طرح سے راولپنڈی میں، بھاولپور کے ریسٹ ہاؤس میں، تو وہاں پر بھی یکساں جو کروکری ہے، جو سرکاری کروکری ہے وہی استعمال ہوتی ہے، اور انہی میں ہی ججز اپنا کھانا پینا کرتے ہیں. تو اس حوالے سے یہ تو بہت ہی ایک عجیب سی بات ہے کہ پتہ نہیں ججز کے جو برتن ہیں وہ بھی علیحدہ ہوتے ہیں. بالکل ایسا نہ تو دیکھنے میں آیا ہے اور نہ ہی سننے میں آیا ہے. اور اس کے ساتھ لاہور ہائی کورٹ خود انصاف کی بات کرتی ہے، لاہور ہائی کورٹ خود لوگوں کو جسٹس فراہم کرتی ہے. تو اس حوالے سے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مثالیہ نیلم کے جو احکامات ہیں، جو ان کی متعدد ججمنٹس ہیں اقلیتوں کے تحفظ کے حوالے سے، وہ بھی واضح ہیں. کسی قسم کی اس ادارے میں خاص طور پر تفریق نہیں کی جاتی، بلکہ جب بھی یہاں پر کوئی ویکینسیز آتی ہیں، جابز آتی ہیں، تو ان میں اقلیتوں کا کوٹا الگ رکھا جاتا ہے، ان کو نوکریاں دی جاتی ہیں. اور بعض ججز تو ہم نے ایسے دیکھے ہیں، جیسے میں نے چیف جسٹس صاحبہ کی بات کی، وہ خوش ہوتی ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی جو اقلیتی برادری کے جو لوگ ہیں وہ آ کر ان کے ساتھ فرائض سر انجام دیں. تو پھر اسی طرح سے ان کے جو دیکھا گیا ہے کہ تمام تر جو ملازمین ہیں ان سب کا تعلق بھی اقلیتی برادری سے ہے. تو یہ وہ صورتحال ہے. اسی طرح سے اگر ہم سپریم کورٹ کی بات کریں تو سپریم کورٹ کے متعدد فیصلے موجود ہیں، سندھ ہائی کورٹ کے ہیں، بلوچستان ہائی کورٹ کے ہیں. تو لہٰذا یہ جو ایک پروپیگنڈا ہے یہ بالکل ہی اس حوالے سے حقائق کو مسخ کرنے والی بات ہے. تو لاہور ہائی کورٹ کے اندر بلکہ ہم نے ایک مرتبہ کا میں آپ سے چھوٹا سا واقعہ شیئر بھی کر دیتا ہوں کہ ایک سول جج تھے، انہوں نے ایگزام پاس کیا اور اس کے بعد وہ نبینہ جج تھے، تو اس وجہ سے ان کو ان کا جو نوٹیفکیشن تھا وہ جاری نہیں کیا جا رہا تھا. لیکن اس وقت کے چیف جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب نے اس کا معاملے کا نوٹس لیا اور پھر ان کا نوٹیفکیشن جاری کیا گیا. تو آج غالباً وہ ماڈل ٹاؤن کچہری میں فرائض سر انجام دے رہے ہیں. تو اس حوالے سے جو لاہور ہائی کورٹ ہے وہ بہت ان کے لاہور ہائی کورٹ کے احکامات واضح ہیں، لاہور ہائی کورٹ کا ڈسپلن واضح ہے. یہ یہ بھی پچھلے دنوں کی بات ہے، تقریباً کوئی 3 کے قریب جو تھے ان کو نوکریوں سے برطرف کیا گیا اس وجہ سے کہ وہ بنیادی طور پر انہوں نے مس کنڈکٹ کے وہ مرتکب پائے گئے تھے، انہوں نے رولز پر عمل درآمد نہیں کیا. تو جو شخص بھی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرے گا، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہوگی اور ہوتی بھی رہی ہے. تو یہ پورے جو پاکستان کا جو پورا جو نظام عدل ہے یا اس کے علاوہ جتنے بھی سرکاری ادارے ہیں، سب پر ہی یہی رول لاگو ہیں.